ढलके हुए शानों वाले शख्स ने रात को 8:30 बजे मुझसे मुलाकात की। मैंने उसकी आमद की इत्तला पर ड्राइंग रूम में उसका इस्तकबाल किया था। लकी मेरे साथ थी, लेकिन मैंने उससे कहा कि मैं अपने दोस्त से कुछ प्राइवेट गुफ्तगू करना चाहता हूँ और इस दौरान उसकी मौजूदगी मुनासिब नहीं। चुनाचे वो खुशी खुशी चली गई और थोड़ी देर के बाद उसने हमारे लिए चाय भिजवा दी। ढलके हुए शानों वाले शख्स ने मुझे बताया कि अभी मेरे काम का वक्त नहीं आया है, इसलिए अगर मैं चाहूँ तो एम्स्टर्डम के तफरीही मकामात की सैर कर सकता हूँ। मैंने कहा मुनासिब है। चाय पीने के बाद वो शख्स चला गया। मैं ज़हनी तौर पर खासा मुतमईन था। कम से कम फुर्सत के कुछ लम्हे तो नसीब हो गए थे। इस दौरान मैं एम्स्टर्डम के बारे में मालूमात हासिल कर सकता था, जहाँ से मुझे अपने काम का आगाज़ करना था। लकी रोटर अगर इस सिलसिले में मेरे साथ रहे तो कोई हर्ज नहीं है। उसके पास एक खूबसूरत कार मौजूद थी। चुनाचे हम एम्स्टर्डम की सड़कों पर आ गए। ट्राम मिंट टावर यानी एम्स्टर्डम के टकसाली दरवाजे पर पहुंचे और फिर शहर की खूबसूरत तरीन सड़क और खरीदो फरोख्त के सबसे बड़े मरकज कैलोरी स्ट्राट पर चहलकदमी करने लगे। कैलोरी स्ट्राट के बिल्कुल नज़दीक दरियाए एम्स्टल नजर आया। उस पर डैम बना हुआ था और इस वजह से ये आबादी एम्स्टर्डम के नाम से मशहूर हुई थी। इसी तरह दरियाए रोटर पर बंद बांधने से रॉटरडैम वजूद में आया। अहले हॉलैंड जब भी अपने शहरों का जिक्र करते हैं तो वो रॉटरडैम को हरकत से भरपूर शहर कहते हैं। बैग को बुजुर्गी का लिबादा ओढ़ा दिया है और एम्स्टर्डम एक खूबसूरत नज्म है जो धीरे धीरे दिल में उतरती जाती है। एम्स्टर्डम हुस्न और जिंदगी से भरपूर है। उसमें सैकड़ों नहरें शरियानों की मानंद फैली हुई हैं। इन अजूबा रोजगार नहरों ने शहर को सैकड़ों खामोश और चमकते हुए तालाबों से ढक दिया है। तालाबों के गिर्द पुराने जमाने के डच सौदागरों के शाहाना मकान नजर आते हैं। सफ़ेद खिड़कियां, खूबसूरत जीने और कदीम चौबी दरवाजे जो वक्त गुजरने के साथ साथ और भी खूबसूरत हो गए हैं। एक जदीद शहर होने के बावजूद एम्स्टर्डम में देहाती जिंदगी की झलक मौजूद है। मिंट टावर के पास कश्तियों में सजे हुए फूलों का बाजार, तंग गलियों में से आती हुई लोक धुनों की सहरंगेज मौसीकी, शीशे की छतों वाली कश्तियों के खूबसूरत नज़ारे, नहरों में तैरती हुई बतखें, हर तरफ बहता हुआ पानी जिसके ऊपर छतरी की शक्ल में नीलगूं आसमान, लाइम की जर्द कलियां, एल्म के खूबसूरत पत्ते, नहरों पर लेटे हुए पुलों के बल खाते जंगले जिनसे नीचे झांकते हुए अजब लुत्फ महसूस होता है। मैं उस शहर की खूबसूरती से बेहद मुतासिर हुआ था। हम दोनों पूरी तरह उन तफरीहात से लुत्फानंदोज हो रहे थे। फिर मानजा रेस्तोरां के इलाके से गुजरते हुए दफतन लकी ने कार के ब्रेकों पर दबाव डाल दिया। मैंने चौंक कर उधर देखा तो एक सुर्ख रंग की छोटी सी खूबसूरत कार सामने ही पार्क हो रही थी। वो बोली, ओह रोटर प्लीज, वो साइका है। बहुत दिन के बाद नजर आई है। बड़ी दिलचस्प और अच्छी लड़की है। सिर्फ 2 दफा मेरी उससे मुलाकात हुई है, लेकिन उसमें दिल मोह लेने की कुव्वतें हैं। क्या तुम मुझे उससे मुलाकात की इजाजत दोगे? मैंने होंठ सुकोड़ कर गर्दन हिला दी। लकी खुद ही उतर कर सुर्ख कार के पास पहुंच गई। कार से बरामद होने वाली लड़की को देखकर मैंने भी पलकें झपकाई थी। इंतहाई हसीन खद्दोखाल की मालिक ये लड़की स्याह बालों के गुच्छे सर पर सजाए हुए थी और उसके नक्श निगार में कोई ऐसी अनोखी बात थी जो उसकी जानिब मुतवज्जे करती थी। लकी उससे गुफ्तगू करती रही और फिर कार की तरफ इशारा किया। चंद ही लम्हे बाद दोनों खवातीन कार की तरफ बढ़ने लगी। मैं समझ गया कि लकी उससे मेरी मौजूदगी छुपा नहीं सकी है। पुरकशिश लड़की जिसका नाम साइका बताया गया था हमारे करीब पहुंच गई और उसने कार की खिड़की पर दोनों हाथ रखते हुए कहा, ये बिल्कुल नामुनासिब बात है मिस्टर रोटर कि आप मुझसे मुलाकात न करें। नीचे आइए, अच्छे इंसानों की तरह मुझसे मिलिए। मैं आपकी बीवी की दोस्त हूँ। मैं मुस्कुराता हुआ नीचे उतर आया। जाहिर है अब इन तमाम मुसीबतों को तो बर्दाश्त करना ही था। लड़की ने मुझसे हाथ मिलाया और एक अजीब सी कैफियत मेरे रगो पै में सरायत कर गई। वाकई उसमें कोई साहिराना कुव्वत थी। वो बोली, और आप लोग तन्हा ही आवारागर्दी कर रहे हैं। ये जो लकी है ये दर हकीकत बहुत लकी है। मैं इसकी खुशकिस्मती की आपको देख कर तो तहे दिल से कायल हो गई हूँ। चुनाचे अब आप लोग मेरे साथ लंच कबूल कीजिए। लकी बोली, ओ डियर, ये बिल्कुल मुनासिब नहीं होगा। तुम तो अचानक मिली हो। क्यों रोटर, क्यों ना हम साइका को अपनी तरफ से लंच की पेशकश करें? मैंने कहा, बात सिर्फ लंच की है। खाना खाना है, खा लिया जाए। रहा सवाल बिल की अदायगी का, तो 2 खवातीन एक मर्द की मौजूदगी में बिल कैसे अदा कर सकती हैं? साइका मेरी बात पर हंस पड़ी। मैं उसकी शक्ल देख कर रह गया। इतनी हसीन हंसी थी कि आंखों के रास्ते सीधी दिल में उतर जाती। मैं उस लड़की से वाकई मुतासिर हुआ था। लड़की ने एक जानिब इशारा किया। बोली, तो फिर क्यों ना हम सामने चलें, उस तरफ। मेरी निगाहें भी उस तरफ उठ गईं। सामने की दीवार पर सितारा दाऊदी से मुज़य्यन इसराइल का सफ़ेद और नीला झंडा आवेज़ां था। ये कोई इसराइली रेस्तोरां था। दिल में शदीद नफरत की एक लहर उठी, लेकिन साइका उस जानिब बढ़ चुकी थी।
चुनाचे मैंने भी अपने कदम उसी समत बढ़ा दिए और थोड़ी देर के बाद हम रेस्तरां में दाखिल हो गए। अंदर का माहौल काफी खुशगवार था। बर्तनों तक पर इसराइली निशानात बने हुए थे। नीला सितारा जगह जगह नजर आ रहा था और मेरे दिल में नफरत की लहरें बेदार हो रही थी। साइका ने वेटर को इशारा करके मेन्यू तलब किया और उसने मेन्यू हमारे सामने सर्व कर दिया। मैंने मेन्यू बंद करते हुए लकी से कहा कि वो जो कुछ मंगवाना चाहे मंगवा ले। तब साइका कहने लगी, क्यों ना मैं आपको इसराइल की एक खास रिवायती डिश खिलाऊं। मैंने नजरें उठाकर उसे देखा लेकिन कुछ कहा नहीं। ये रिवायती डिश खस्ता नान, गोश्त के टुकड़ों और तेज सुर्ख मिर्चों पर मुश्तमिल थी। मुझे उसके बारे में अंदाजा था कि ये फ़लस्तीनियों की मरगूब ग़िज़ा है, लेकिन इसराइलियों ने इस ग़िज़ा को भी अपना लिया था। साइका ने सुर्ख मिर्चों का चटखारा लेते हुए कहा, क्या ख्याल है? क्या तुम्हें मेरी तजवीज़ करदा चीज़ पसंद आई? मैं बेइख्तियार बोल उठा, हाँ, जब पूरा मुल्क हथिया लिया जाए तो फ़लस्तीनी डिशों को अपना लेने में क्या हर्ज है। साइका चौंक कर मुझे देखने लगी। फिर उसने मुस्कुराते हुए कहा, यूँ लगता है मिस्टर रॉटर के आपको फ़लस्तीनियों के बारे में खासी मालूमात हासिल हैं। ये इंकिशाफ मेरे लिए वाकई हैरत अंगेज़ है। क्या ये फ़लस्तीनी डिश है? मैंने कहा 100%। बोली, बहरहाल क्या हर्ज है? इसराइलियों को फ़लस्तीनियों पर बरतरी हासिल हो गई है तो फिर उनकी ये चीज़ें अपना लेने में कौन सा नुकसान होता है? मैंने कहा, यकीनन ये बरतरी वाकई उन्हें हासिल हो गई है, लेकिन उन्हें बरतरी दिलाने वाले तुम लोग हो। तुमने आज़ाद इसराइली रियासत अमेरिका के किसी कोने में क्यों न कायम की? स्वीडन का शुमाल भी तो गैर आबाद पड़ा हुआ था। लॉर्ड वेलफोर की नज़रें ऑस्ट्रेलिया के वीरानों पर क्यों न पड़ी? क्या ये ज़रूरी था कि तुम लाखों बेगुनाहों को बेघर करके फ़लस्तीन में ही अपने कदम जमा लो? साइका ने हाथ में पकड़ा हुआ चमचा जल्दी से प्लेट में रखते हुए इधर उधर देखा और फिर आहिस्ता लहजे में बोली, सॉरी मिस्टर रॉटर, मुझे नहीं मालूम था कि फ़लस्तीनियों के लिए आपके जज्बात इस कदर शदीद हैं। बड़ी हैरत हुई। क्यों लकी? तुमने तो ये कभी नहीं बताया कि मिस्टर रॉटर फ़लस्तीनियों के हामी हैं। लकी ने कहा, रॉटर की ज़बान से ये सब कुछ सुनकर मुझे भी ताज्जुब हुआ है। इससे पहले मैंने इनके मुंह से फ़लस्तीनियों के हक में कोई बात नहीं सुनी। इस बात पर मैंने अपने आप को फ़ौरन ही संभाल लिया। कहा, हक़ाइक़ का एतराफ़ कोई गलत बात तो नहीं है। जो हकीकत थी वो मेरी ज़बान से निकल गई। खैर, इस मौजू को छोड़ो। हम इस वक्त इसराइली नमक खा रहे हैं, इसलिए इस वक्त उनके खिलाफ गुफ्तगू करना मुनासिब नहीं। बात आई गई हो गई, लेकिन मैंने कई बार महसूस किया कि साइका चोर निगाहों से मुझे देखने लगी। शायद इस बात पर उसे हैरत हुई थी कि हॉलैंड का बाशिंदा होने के बावजूद मेरे दिल में फ़लस्तीनियों के लिए हमदर्दी क्यों है। मैंने उसके बाद इस मौजू पर कोई गुफ्तगू न की। साइका ने वहाँ से रुखसत होते हुए हम लोगों से वादा लिया था कि हम उससे मुलाकात करते रहेंगे, बल्कि इसरार किया था कि जिस कदर जल्द हो वो किसी दिन डिनर उसके साथ ही करें। साइका ने लकी को अपना टेलीफोन नंबर देते हुए कहा था कि वो उससे टेलीफोन पर राब्ता कायम करे। आजकल वो हॉलैंड ही में मुकीम है। थोड़ी देर के बाद साइका अपनी कार में बैठकर चली गई। लकी मेरे साथ कार में आ बैठी थी। लिमोजीन स्टार्ट करते हुए उसने कहा, ये तुम्हें क्या हो गया था रॉटर? फ़लस्तीनियों के लिए तुम्हारे दिल में ऐसे ख्यालात कब से बेदार हो गए? मैंने जवाब दिया, मैंने वहाँ पर भी तुमसे यही कहा था कि हक़ाइक़ से रूगर्दानी किसी तौर मुमकिन नहीं। जो हकीकत थी मेरी ज़बान पर आ गई। छोड़ो इन बातों को, खामखा का जिक्र निकल आया, क्या फ़ायदा। लकी सीधी साधी औरत थी, खामोश हो गई, लेकिन मेरे दिल में नफ़रतों का तूफ़ान सा उमड़ आया था और मैं सोचने लगा था कि जिस कदर जल्द मुमकिन हो इन झगड़ों से निकलने के बाद मैं अपने काम का आगाज़ करूं। मैं जिस जगह तक पहुंच गया था वहां तक इतनी जल्दी पहुंचने की मुझे उम्मीद नहीं थी, लेकिन अब यहां आने के बाद मेरी जिम्मेदारियां मुझे मजबूर कर रही थीं कि मैं सब कुछ भुलाकर अपने कामों की तरफ तवज्जो दूं। लेकिन ये कमबख्त लोग जिन्होंने मुझे एक ख़ास मकसद के तहत यहाँ भेजा था, मेरी जान को अटके हुए थे। इनसे पीछा छूटे तो कुछ करूं, और मैं फौरी तौर पर अब भी एम्स्टरडैम में तन्हा नहीं होना चाहता था, क्योंकि यहाँ के बारे में अभी मेरी मालूमात मुकम्मल नहीं थी। दूसरे दिन नाश्ते से फारिग हुआ था कि लकी ने टेलीफोन की इत्तला दी और मैं चौंक पड़ा। मैंने ताज्जुब से पूछा, कोई मुझसे गुफ्तगू करना चाहता है? बोली, हाँ, मिस्टर हार्लेस हैं। मैंने कहा, ओह अच्छा, और टेलीफोन के करीब गया और रिसीवर उठा लिया। दूसरी तरफ से हार्लेस की आवाज़ सुनाई दी। कोई मसरूफियत तो नहीं है मिस्टर रॉटर? मैंने कहा, नहीं, कहो क्या बात है। वो बोला, तुम इमारत से निकल आओ और पैदल चलते हुए बार्क एंड ट्रॉट पर पहुंच जाओ और यहाँ से सड़क पार करके सामने के पार्क में पहुंच जाओ। पार्क में पहुंचने के बाद तुम्हें दाएं हाथ पर मुड़ना होगा। थोड़ी दूर चलने के बाद एक शख्स तुम्हें तुम्हारा मुंतज़िर मिलेगा। तुम्हें उससे राब्ता कायम करना है। मैंने कहना चाहा, लेकिन मगर दूसरी तरफ से टेलीफोन बंद हो गया। मैंने तैयार होने में ज़्यादा वक्त न लिया और बाहर निकल कर मतलूबा जगह पहुंच गया, लेकिन हार्लेस को देखकर मैं हैरान रह गया।
میں نے کہا اتنے گھماؤ پھراؤ کی کیا ضرورت تھی؟ تم سیدھی طرح یہ کیوں نہیں کہہ سکتے تھے کہ تم ہی مجھے ملو گے؟ ہارلس نے جیب سے سگریٹ نکالا اور میرے ساتھ آگے بڑھتا ہوا بولا، دوست ایک بات کہنا چاہتا ہوں، تمہاری اس مہم میں کامیابی کا صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ اپنی عقل استعمال نہ کرو اور کسی بھی سلسلے میں غور کرنا چھوڑ دو۔ یہ ہمارا کام ہے اور ہم نے پوری منصوبہ بندی کر لی ہے۔ تم جانتے ہو کہ تمہاری پوزیشن کتنی مخدوش ہے، اس بات کو ذہن میں رکھو، دماغ کو ڈھیلا چھوڑ دو اور صرف احکامات پر عمل کرو۔ اس کے لہجے میں تحکم تھا، دل تو مچل کر رہ گیا تھا لیکن اپنے آپ کو سنبھالے رکھنا ضروری تھا۔ میں خاموشی سے ہارلس کے ساتھ آگے بڑھتا رہا۔ پارک کے دوسرے گیٹ سے نکلنے کے بعد وہ سبز رنگ کی ایک کار کے پاس پہنچ گیا جس کی ڈرائیونگ سیٹ پر ایک لڑکی موجود تھی۔ اس نے میرے لیے پیچھے کا دروازہ کھولا اور مجھے اندر بیٹھنے کا اشارہ کر کے خود بھی میرے برابر آ بیٹھا۔ لڑکی نے کار سٹارٹ کر کے آگے بڑھا دی۔ تقریباً 15 منٹ کا سفر طے کرنے کے بعد ہم ایک عمارت کے مین گیٹ سے اندر داخل ہو گئے۔ یہاں پورچ میں ایک طویل قامت آدمی میرا انتظار کر رہا تھا۔ خوش پوش تھا اور چہرے پر مسکراہٹ نظر آ رہی تھی۔ اس کی قومیت کے بارے میں کوئی اندازہ لگانا مشکل تھا۔ میں کار سے اترا تو اس نے آگے بڑھ کر میرا استقبال کرتے ہوئے کہا، مسٹر جان سنوڈن۔ ہاں، حیران ہونے کی بات نہیں ہے۔ یہاں تمہیں راٹر کے نام سے مخاطب کرنا ضروری نہیں ہے چونکہ میں جان سنوڈن کو اچھی طرح جانتا ہوں۔ میں نے دل ہی دل میں خوفزدہ ہوتے ہوئے سوچا کہ کسی کو اچھی طرح جاننا بعض اوقات نقصان دہ بھی ہوتا ہے۔ میں اس کے ساتھ اندر داخل ہو گیا۔ وہ شخص مجھے لیے ہوئے ایک کمرے میں پہنچ گیا اور ایک کرسی کی طرف اشارہ کر کے خود بھی میرے سامنے بیٹھ گیا۔ وہ بولا، ہمارے پاس زیادہ وقت نہیں ہے جان سنوڈن، تمہیں جو کچھ کرنا ہے اس کے بارے میں مجھے علم ہے کہ تمہیں مکمل تفصیلات نہیں بتائی گئیں، لیکن یقین کرو میرے دوست، یہ تمام تفصیلات تمہارے لیے سود مند بھی نہ ہوتی۔ بہتر یہ ہے کہ تم اپنے ذہن کو آزاد چھوڑ کر صرف وہ کرو جو تمہیں کرنا ہے۔ کیا خیال ہے؟ میں نے فوراً انگلی اٹھا کر کہا، دیکھو، میں جن حالات سے گزر رہا ہوں ان میں میرا ذہنی توازن بہتر نہیں ہے۔ مجھ سے میری رائے پوچھنے کی بجائے مجھے صرف اپنا مقصد بتاؤ، یہی تمہارے لیے بھی بہتر ہے اور میرے لیے بھی۔ خوشرو آدمی آہستہ سے ہنس پڑا، پھر اس نے گردن ہلاتے ہوئے کہا، ہاں تم بھی ٹھیک کہتے ہو، واقعی تمہیں یہ کہنے کا حق ہے۔ اچھا یہ بتاؤ، رائفل کی مشق کیسی ہے تمہاری؟ جیل میں رہ کر کہیں نشانے بازی کی مشق ختم تو نہیں کر بیٹھے؟ میں نے الجھتے ہوئے کہا، کیا مطلب ہے تمہارا؟ وہ بولا، مطلب یہ ہے کہ اس مشق کو تازہ کر لو کیونکہ تمہاری نشانے بازی کا کمال ہی ہماری کامیابی کی دلیل ہے۔ میں نے گردن ہلاتے ہوئے کہا، ہاں ظاہر ہے۔ اس دوران رائفل میرے ہاتھ میں نہیں آئی۔ وہ بولا، انتظام کر دیا گیا ہے، فی الحال یہ بتاؤ کیا پیو گے؟ میں نے کہا، اس وقت کچھ نہیں۔ وہ شخص بولا، جیل میں رہ کر تمہارے مزاج میں نمایاں تبدیلیاں پیدا ہو گئی ہیں، خیر آؤ میرے ساتھ۔ میں اس کے ساتھ چل پڑا۔ عمارت کے پچھلے حصے میں ایک وسیع میدان پھیلا ہوا تھا جس کے بیچوں بیچ ایک سفید رنگ کا خوبصورت ہیلی کاپٹر کھڑا ہوا نظر آ رہا تھا۔ یہ پرائیویٹ قسم کا ہیلی کاپٹر تھا۔ اس کے نزدیک ہی پائلٹ بھی موجود تھا۔ پائلٹ کے ساتھ ہی ایک پستہ قد کا آدمی بھی کھڑا ہوا تھا۔ جو شخص مجھے لے کر آیا تھا اس نے پستہ قد آدمی سے میرا تعارف جان سنوڈن کی حیثیت سے ہی کرایا اور پھر کہنے لگا، تمہارا کام ہے مسٹر سنوڈن کی رائفل کی مشق کا جائزہ لو، اس کے بعد تم جانتے ہو کہ تمہیں کیا کرنا ہے۔ اس شخص نے جواب دیا، یس سر، اور میں اس کے ساتھ ہیلی کاپٹر میں جا بیٹھا۔ تھوڑی دیر کے بعد ہیلی کاپٹر فضا میں بلند ہو رہا تھا اور میں سوچ رہا تھا کہ اگر میں اپنی اصل شکل میں ہوتا تو یہ لوگ یہیں مجھے ختم کر کے اس میدان کے کسی گوشے میں دفن کر دیتے۔ یقینی طور پر وہ خوشرو آدمی میری صورت پہچانتا ہوگا۔ میک اپ کی وجہ سے اس نے اس بات پر توجہ نہیں دی۔ راٹر کے میک اپ میں میری زندگی بچ گئی تھی، ورنہ میں کم از کم اس کی شناسا نگاہوں سے محفوظ نہ رہ سکتا۔ جان سنوڈن یقیناً کوئی ماہر نشانے باز تھا۔ خیر مایوس تو میں بھی انہیں نہیں کروں گا، مجھے جان سنوڈن کا کیریکٹر بخوبی انجام دینا تھا۔ ہیلی کاپٹر فضا میں تھوڑا سا اوپر اٹھنے کے بعد سیدھا ایک سمت جانے لگا۔ میرے نزدیک بیٹھے ہوئے پستہ قامت نے کہا، اس پروگرام میں 3 چیزیں اہم ہیں، چابک دستی، فوری عمل اور وقت کی پابندی، سمجھے؟ میں نے کوئی جواب نہ دیا۔ وہ پھر بولا، اس جگہ سے ہم جنوب کا رخ کریں گے اور پھر کسی قدر مشرق کی طرف، وہیں نشانے بازی کی مشق ہوگی۔ یہ رائفل چیک کر لو، بے آواز ہے اور بہترین، اس کا کارتوس سامنے سے کھوکھلا ہے اور لگنے پر پھٹتا ہے۔ میں نے رائفل کو ہاتھ میں تولا، شانے سے ٹکایا اور کھڑکی سے باہر نشانہ لے کر دیکھا۔ رائفل جدید ساخت کی اور عمدہ تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد پستہ قامت آدمی نے پائلٹ سے کچھ کہا اور ہم نیچے اترنے لگے۔ کچھ بلندی پر ہیلی کاپٹر رک گیا۔ پستہ قامت کہنے لگا، یہی جگہ ہے، یہی ہم کچھ دیر رک کر مشق کریں گے۔ ہیلی کاپٹر پانی سے تقریباً 100 فٹ اوپر گیا۔ پستہ قامت نے پائلٹ سے کہا، دروازہ کھول دو۔ فوراً ہی میری نشست کے ساتھ والا دروازہ کھسک گیا۔
پستہ قامت بولا تمہاری نشست بھی گھومنے والی ہے، اپنی مرضی کے مطابق اسے فٹ کر لو۔ میں نے کھٹکا دبا کر سیٹ کو گھمایا اور دروازے کے عین متوازی کر لیا۔ میری نگاہ اور بازوؤں کے آگے کوئی رکاوٹ نہیں تھی۔ میں نے پانی کا نشانہ لیا۔ پستہ قامت کہنے لگا دیکھو یہ تمہارا ہدف ہے۔ یہ کہہ کر اس نے گتے کا ایک ڈبہ کھڑکی سے باہر لڑکا دیا اور اس کے بعد مسلسل یہ عمل جاری رکھا۔ رنگین ڈبے پانی پر بطخوں کی طرح تیرنے لگے۔ پائلٹ نے ہیلی کاپٹر کو اپنی جگہ قائم رکھا تھا۔ پستہ قامت کہنے لگا یہ 10 ڈبے ہیں، اگر تم 20 نشانوں میں سب کچھ چھید دو تو سمجھوں گا کہ تم واقعی عمدہ نشانے باز ہو۔ میں نے 12 نشانوں میں ان تمام ڈبوں کو توڑ دیا۔ سرخ روغن پانی پر پھیل گیا تھا۔ پستہ قامت کہنے لگا 10 ڈبے، 12 نشانے اور 16 سیکنڈ، بہت اچھے، بہت ہی خوب۔ بلا شبہ جان سنوڈن تم مکمل طور پر فارم میں ہو۔ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ تم اتنی عمدگی اور کامیابی سے نشانہ لگا لو گے۔ جیل کی زندگی نے تم پر کوئی اثر نہیں کیا۔ دل ہی دل میں نے سوچا کہ جیل میں گیا کون تھا۔ تم لوگ جان سنوڈن سے جس طرح واقف ہو، اگر میں راٹر کے میک اپ میں نہ ہوتا تو میرا کیا حشر ہوتا۔ میں نے مطمئن انداز میں گردن ہلائی۔ پستہ قامت کے اشارے پر پائلٹ نے ہیلی کاپٹر واپس موڑ دیا تھا۔ وہ ایک چکر لگا کر بلند ہوا اور اپنے ٹھکانے کی طرف روانہ ہو گیا۔ میں نے رائفل واپس پستہ قامت کو دے دی جسے اس نے ایک کیس میں رکھ لیا۔ مجھے اندازہ ہو رہا تھا کہ واپسی کا راستہ وہ نہیں ہے جس طرف سے ہم آئے تھے۔ کچھ دیر مزید سفر کرنے کے بعد پستہ قامت نے پائلٹ کو اشارہ کیا اور اس نے رفتار پھر کم کر دی۔ اس کے ساتھ ہی اس نے دروازہ کھول دیا تھا۔ پستہ قامت نے مجھ سے کہا اپنی نشست درست کر لو۔ میں نے اپنی نشست کا زاویہ درست کر لیا۔ ہیلی کاپٹر اب سرسبز جنگلوں کے اوپر سے گزر رہا تھا اور تھوڑی دور چلنے کے بعد وہ تقریباً 200 فٹ کی بلندی پر رک گیا۔ پستہ قامت نے کہا یاد رکھو یہاں ہم صرف 20 سیکنڈ رک سکتے ہیں، تمہیں بس اتنا ہی وقت ملے گا۔ میں نے نیچے دیکھا، ایک بڑا سا صحن تھا جس کے گرد 4 دیواری تھی۔ چاروں طرف درخت تھے اور سرخ پتھر سے بنی ہوئی ایک پگڈنڈی ایک بہت بڑے مکان کی جانب جاتی تھی جس کے سامنے ایک سرسبز لان پھیلا ہوا تھا۔ ایک طرف سوئمنگ پول اور ٹینس کورٹ تھا۔ پستہ قامت بولا ہماری پوزیشن یہی ہوگی۔ اس پگڈنڈی کے کنارے پر جو تالاب کی طرف ہے، ہمیں معلوم ہو جائے گا کہ وہ کب باہر نکلتا ہے اور ہم یہاں موجود ہوں گے۔ جس مہارت سے تم نشانہ لگا سکتے ہو اس کے لیے 20 سیکنڈ کافی ہوں گے، کیا خیال ہے؟ میرے بدن میں ایک لمحے کے لیے سنسنی سی پھیل گئی۔ پستہ قامت کے الفاظ کسی خاص واقعے کی نشاندہی کرتے تھے۔ نشانہ 20 سیکنڈ، وہ باہر نکلتا ہوگا، اس کا مطلب ہے کہ وہ کوئی انسان ہی ہوگا اور میرے ہاتھوں کسی انسان کو قتل کروایا جائے گا۔ یہ کیسے ممکن ہے؟ کون ہے وہ؟ کیا سلسلہ ہے؟ ان لوگوں کے بارے میں مجھے کچھ معلوم نہیں ہو سکا تھا۔ یہ بھی پتہ نہیں چل سکا تھا کہ اتنی کاوش وہ کس سلسلے میں کر رہے ہیں۔ اب پہلی بار یہ اندازہ ہوا تھا کہ میرے ہاتھوں کسی انسان کا خون بہایا جائے گا اور یہ بات واقعی پریشان کن تھی۔ میں نے ماحول کا جائزہ لیا اور پھر پستہ قامت نے پائلٹ کو واپس چلنے کا حکم دیا۔ سارے راستے میں اس مکان اور مکین کے بارے میں سوچتا رہا جسے میرے ہاتھوں قتل کرانے کا پروگرام بنایا گیا تھا۔ پتہ نہیں اس سنسان اور غیر آباد علاقے میں یہ خوبصورت مکان کس نے بنوایا ہے، اس کا مکین کون ہے اور یہ لوگ اس کے دشمن کیوں ہیں۔ اب کوئی فیصلہ کر لینا ضروری تھا۔ جان سنوڈن کی حیثیت سے بلا شبہ کچھ کامیابیاں نصیب ہوئی تھیں، یہاں تک پہنچ گیا تھا، لیکن اس کے بدلے ایک انسان کا خون، وہ بھی کسی ایسے انسان کا جس سے میری کوئی مخاصمت نہیں تھی، میرے لیے انتہائی پریشان کن کیفیت رکھتا تھا۔ ہیلی کاپٹر اس بار اسی سمت روانہ ہوا تھا جہاں سے اس میں سوار ہو کر میں یہاں تک پہنچا تھا اور پھر وہ میدان میں اتر گیا۔ پستہ قامت خوش مجھے ساتھ لیے ہوئے مکان میں داخل ہو گیا جہاں وہی خوش روح شخص ہمارا منتظر تھا۔ اس نے ہم دونوں کی سمت دیکھا اور پھر پستہ قامت شخص سے بولا کیا پوزیشن رہی؟ پستہ قامت نے مسرور لہجے میں کہا انتہائی شاندار، توقع سے کہیں زیادہ عمدہ۔ خوش روح شخص مسکرانے لگا۔ اس نے بڑے پرتپاک انداز میں مجھ سے ہاتھ ملاتے ہوئے کہا مجھے یقین تھا جان سنوڈن کے بارے میں کون نہیں جانتا۔ میں نے کہا لیکن مائی ڈیئر مسئلہ یہ ہے کہ جو کام میرے سپرد کیا جا رہا ہے اس کا مقصد کیا ہے؟ وہ بولا او ڈیئر سنوڈن، اس کا مقصد تو صحیح معنوں میں ابھی ہمیں بھی نہیں معلوم، بس یوں سمجھو تمہیں کام کرنا ہے اور ہمیں اس کے لیے مخصوص کیا گیا ہے۔ اگر ایسا نہ ہوتا تو ظاہر ہے تمہارے لیے اتنی الجھنیں بھی نہ پالی جاتی، یہ کام کسی اور سے بھی لیا جا سکتا تھا، لیکن کچھ ایسی سیاسی نوعیت ہے کہ اس کے لیے تمہارا انتخاب ہی ضروری تھا۔ میں نے کہا نہیں، میں کسی کو قتل کرنے کا کام نہیں کر سکتا۔ وہ بولا کیا مطلب؟ میں نے کہا تم مجھے بے وقوف سمجھتے ہو کیا؟ نہیں ڈیئر، کسی انسانی زندگی کو بغیر کسی مقصد کے ختم کرنا میرے بس کی بات نہیں ہے۔
या तो तुम मुझे उसके बारे में बताओ वरना मैं ये काम नहीं करूंगा। वो बोला, कैसी बातें कर रहे हो जॉन स्नोडन, तुम अहमक हो क्या? तुम्हें अपनी जिंदगी अजीज नहीं है? तुम जानते हो कि तुम बारूद के ढेर पर बैठे हुए हो जो किसी भी वक्त भग से उड़कर तुम्हें फना कर देगा। मैंने कहा, अब जो भी हो लेकिन मैं ये काम नहीं करूंगा। वो बोला, तो तुम्हारा क्या ख्याल था? क्या इतनी तवील जिद्दोजहद ऐसे ही की थी हम लोगों ने? मैंने कहा, ठीक है, मैं तुम्हारा शुक्रगुजार हूँ। बेशक तुमने मुझे यहाँ तक लाने के सिलसिले में जो काविशें की हैं उनमें तुम्हें दिक्कत हुई होगी, लेकिन तुम खुद ही बताओ मैं जाने बूझे बगैर किसी को कैसे हलाक कर सकता हूँ? वो बोला, तुम्हें जानने की जरूरत नहीं, समझे? कोई जरूरत नहीं है। तुम यहाँ आ चुके हो, लेकिन इस बात को जहन में रखो कि तुम्हारी जिंदगी ब्लेड की धार पर है। हमारी जरा सी जुम्बिश तुम्हें मौत की तरफ धकेल देगी। मैंने जवाबन कहा, अगर यही बात है तो मुझे मौत कबूल है। खुशरू शख्स पस्ता कामत की तरफ देखने लगा। चंद लम्हात कुछ सोचता रहा और फिर उसने गर्दन हिलाते हुए कहा, मैं तुम्हें सोचने का मौका देता हूँ। सोच लो, अच्छी तरह सोच लो। दो ही रास्ते हैं तुम्हारे पास। एक रास्ते से चलकर तुम मौत की जानिब जाओगे और दूसरा रास्ता तुम्हें जिंदगी की जानिब ले जाएगा। सिर्फ ये छोटा सा काम और उसके बाद तुम्हारे लिए हमेशा हमेशा की आज़ादी। क्या समझे? मैंने कहा, ठीक है, मुमकिन है मैं कोई फैसला कर सकूं, मुझे इसका मौका दिया जाए। खुशरू शख्स ने गर्दन हिला दी, लेकिन उसके चेहरे पर तशवीश के आसार साफ देखे जा सकते थे। गौर करने के लिए मुझे एक ऐसे कमरे में बंद कर दिया गया जहां से निकलने का कोई रास्ता नहीं था। वाकई मैं तशवीश का शिकार हो गया था। खेल ही खेल में ये अजीब मुसीबत गले पड़ गई थी। इसमें कोई शक नहीं कि एम्स्टर्डम तक पहुंचने के लिए इससे बेहतर जरिया और कोई नसीब नहीं हो सकता था, लेकिन जहां आने के बाद जिन मुश्किलात का शिकार हो गया था उनसे निपटना अब मुश्किल ही नजर आ रहा था। बिलाखिर काफ़ी गौर व खौस के बाद इस नतीजे पर पहुंचा कि इसके अलावा और कोई चाराकार नहीं है कि इन लोगों के चुंगल से निकल भागने की कोशिश करूं। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी कहानी पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर करना मत भूलिए। कमेंट करके हमें बताइए कि आपको हमारी वीडियो कैसी लगी, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाकर ऑल नोटिफिकेशंस ऑन कर लीजिए।